नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिला कान ज़हूक़ा। बाद हम्दो सलात दुआ है अल्लाह ताला मुझे हक़ बयानी की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और उसके बाद उस पर अमल करने की भी तौफ़ीक़ रफ़ीक़ अता फ़रमाए। आज से चंद रोज़ कबल फ़कीर ने एक छोटा सा क्लिप रिकॉर्ड करके जनाब मौलाना फ़ज़ल अहमद चिश्ती साहब की तरफ उसको रेफ़र किया था, इसलिए क्योंकि काफ़ी दिनों से फ़कीर ये देख रहा था कि अल्लामा चिश्ती साहब उलमाए आले सुन्नत की तौहीन व तदलील में मसरूफ़ अमल हैं। मामला बढ़ते बढ़ते सरकार दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आल तक जा पहुँचा है। असर हाजिर के सैयद जिनके साथ अल्लामा फ़ज़ल अहमद चिश्ती साहब का छोटा मोटा इख्तलाफ हुआ यजीद की वजह से, हमारे उलमा ने लिखा है कि उलमा दलाइल की रोशनी में एक दूसरे से इख्तिलाफ़ करें तो सरकार के फरमान के मुताबिक ये रहमत है, लेकिन अगर इसको अपनी ज़ात की तरफ ले लिया जाए और अपनी नमूदो नुमाइश पर इसको फिट किया जाए तो मेरा ख़्याल है ये इंतहाई मज़मूम काम है, जिसकी जितनी भी मज़म्मत की जाए कम है। अभी चंद दिन पहले एक छोटा सा क्लिप मिला जिसमें जिनको आजकल के लोग इमामुल गैरत कहते हैं, जिनको फ़कीर पहले भी दो क्लिपों में ये पैगाम दे चुका है कि आप दलाइल का रास्ता इख्तियार करें। दलाइल की सूरत में जो भी आपके इख्तलाफी मौज़ूआत हैं उन पर गुफ्तगू होनी चाहिए, और इख्तलाफ जिस तरह बाकी उलमा का हक़ है उसमें हमने ये भी वाज़े किया कि आपका भी हक़ है, लेकिन गालियाँ देना किसी तरह भी रवा नहीं है। लेकिन चंद दिन पहले फ़कीर ने जो हज़रत साहब के अल्फाज सुने अपने मजमा के अंदर, बहुत दुख हुआ, इतना दुख हुआ मैं कहता हूँ यकीन करें कि मेरे दिल नहीं मेरा करता कि मैं उसे अपनी ज़ुबान पे लाऊं। इनके अज़ाइम क्या हैं, इनके मकासद क्या हैं, ये वाज़े तौर पर उलमा के आगे बैठकर उनको उजागर भी नहीं करना चाहते, ना ही उसका ये हल चाहते हैं, और जहाँ कहीं जाते हैं जो भी इनके सामने आता है तो उसकी माँ बहन को गालियाँ देते हैं। ये हैरान हूँ मैं इस बंदे से कि ये तरीक़ा हमने साबका उलमा की तकरीरों से ना सुना, ना कभी उनको ऐसे करते देखा। ये कौन सा तरीक़ा है? चिश्ती साहब, जिस तरह मैंने पहले आपको दो मरतबा इस तरफ तवज्जो दिलाने की कोशिश की है कि आप गालियों का रास्ता छोड़िए, दलाइल का रास्ता अपनाइए, मगर आप इस पर तवज्जो नहीं कर रहे। और मैंने पिछले क्लिप में ये भी कहा था कि हमारा दिमाग और हमारी ज़ुबान ये बैक टाइम चलते हैं। आप हमें ये मजबूर कर रहे हैं कि जिस तरह की चाहो तुम मुझे गालियां दो, जलील करो,
مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے، آپ کی تقریروں سے ابھی تک یہی کچھ ثابت ہو رہا ہے، لیکن ہم پھر بھی یہ چاہتے ہیں کہ ایسا نہ ہو، ایسا نہ ہو۔ علماء نے کتابوں میں جو علماء حقہ کی شان بیان کی ہے، میں تو ابھی تک اس پر عمل کر رہا ہوں کہ ایسا نہ ہو، لیکن چشتی صاحب میری بات کان کھول کر سنیے۔ سرکار کی آل اولاد کو آپ گالیاں دے رہے ہیں، ماں بہن کی، اس سے ہمارے دل چھلنی ہو چکے ہیں، صبر کا پیمانہ اب لبریز ہو چکا ہے۔ میں آپ کو ایک بار پھر تنبیہ کرتا ہوں کہ 2006 والا معاملہ جو ہے اس پر بھی آپ آئیے، گفتگو کیجئے۔ آپ امت مسلمہ پر فتویٰ کفر داغ چکے ہیں، اور موجودہ سیدوں کو بھی آپ، کسی کو آپ خارجی کہہ رہے ہیں، کسی کو آپ یزیدی کہہ رہے ہیں۔ یہ کون سا طریقہ جو آپ نے اپنا رکھا ہے؟ ہمیں مجبور نہ کرو، ورنہ خدا کی قسم جس بندے نے تجھے یہ اسباق پڑھائے ہیں نا، اس کی پگڑی بھی اچھالی جائے گی اور تمہاری پگڑی بھی سر سے اتاری جائے گی، اور جس کو تم غوث اعظم کہتے ہو، اس لونڈے باز کو، محمد رضا کو، اس کا بھی حساب لیا جائے گا۔ میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمیں یہاں تک نہ پہنچاؤ، مجبور نہ کرو۔ تم کتنے ایک سچے ہو یہ میں جانتا ہوں، کتنے ایک تم محقق ہو یہ بھی میں جانتا ہوں، کس سطح کے تم مناظر ہو یہ بھی میں جانتا ہوں۔ تمہیں شرم حیا نہیں آ رہی؟ تمہیں سال سین نے 2006 میں بھی تمہارے سر پر جوتیاں ماری تھیں، لیکن تجھے حیا نہیں آئی، اور دوسرے دن تو نے پھول پہن لیے تھے مسجد میں بیٹھ کر کہ فلاں ثالث نے میرے حق میں فیصلہ دے دیا ہے، اور جھوٹے انسان تجھے شرم نہیں آتی؟ پھر جو بھی تیرے سے مقابلہ کرتا ہے یا تیرے سامنے آتا ہے اس کی تو ماں بہن ایک کر دیتا ہے۔ تیرے گھر میں کوئی ماں بہن نہیں ہے، اور بغیرت انسان تجھے ان کی بھی پرواہ نہیں ہے۔ آج تک علماء تجھے چھوڑتے چلے آ رہے کہ تو پاگل ہے، پاگل سمجھ کر تجھے وہ چھوڑ رہے ہیں۔ ان سے بھی میں یہ گزارش کرتا ہوں کہ اس لونڈے کی خبر کیوں نہیں لیتے ہو؟ کون ہوتا ہے یہ ہمارے علماء کو گالیاں دینے والا؟ کیا یہ ان کو گھر سے کھلا پلا رہا ہے؟ ان کا وارث ہے یہ؟ اس شیطان کو آپ لوگوں نے کھلے میدان میں چھوڑا ہوا ہے۔ اس حرامی کو یہ شرم نہیں آ رہی کہ یزید جس کے بارے میں اعلیٰ حضرت نے جگہ جگہ پر اس کو پلید لکھا، اس کو لعین لکھا، امام غزالی نے چلو اس کو مسلمان لکھ دے، لیکن اس کے کرتوتوں کو تو صحیح نہیں مان لیا۔ امام احمد بن حنبل نے اس کو کافر لکھا، اور جو اس کی خصلتیں ہمارے علماء نے اپنی کتابوں میں لکھی ہیں، تو اس سے بالکل یہ اعراض کر رہا ہے۔ خارجیانہ سوچ ہے تیرے اندر خبیث، چند لونڈوں کے اندر بیٹھ کر تو علماء کی پگڑیاں اچھال رہا ہے۔ غیرت نام کی چیز تیرے اندر ہے کوئی تو بیٹھ ہمارے ساتھ میدان لگا، اپنے دعوت جات جو ہیں وہ ہمیں لکھ کر دے۔ تجھے پہلے بھی یہ کہا کہ اگر وہ درست ہوں گے، علماء حق کی نظر میں وہ ٹھیک ہوں گے، ان کی تحریرات کی شکل میں اگر وہ ٹھیک ہوں گے تو ہم تمہارا ساتھ دیں گے، لیکن تو ایسا ذلیل ترین انسان ہے کہ تو اس طرف توجہ ہی نہیں کر رہا۔ تو یہ سمجھتا کہ میں باں کیے جا رہا ہوں، لوگ سنتے چلے جا رہے ہیں، تیرے چیلے چانٹے تیرے آگے بیٹھ کر حق کی آوازیں دیتے ہیں، اور تو الو کا پٹھا ان کی آوازوں پر لبیک کہتا ہے کہ جناب میں جو کچھ کر رہا ہوں ٹھیک ہی کر رہا ہوں۔ ان چند ملنگوں کی وجہ سے تو اولاد رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو ذلیل کر رہا ہے۔ ذرا اپنے پرانے دنوں کو بھی دیکھ، جب تو غربت میں تھا۔ مجھے وہ ساری سٹوری بیان کرنے پر مجبور نہ کر۔ تیرے مامے کے اور تیرے اس لونڈے باز محمد رضا کے سارے کرتوت میرے سامنے، ریکارڈنگیں میرے پاس ہیں، حوالہ جات میرے پاس ہیں۔ ابھی تک میں یہ کوشش کر رہا ہوں کہ میں ان کو صیغہ اعراض میں رکھوں، لیکن تو باز ہی نہیں آ رہا۔ تو اس مسلک کا کوئی سالہ نہیں لگتا کہ تو جب چاہے کسی کی بھی پگڑی اچھال دے۔ تجھے کوئی ٹھیکہ دے دیا گیا ہے؟ ادھوری باتیں کرتا ہے، ادھوری عبارتیں پیش کرتا ہے، اور لوگوں کو ورگلایا ہوا تم نے۔
बाप की औलाद हो तो मैं कहता हूं 3 बंदे तुम और 3 हम होंगे, न्यूट्रल जगह पर बैठ जाते हैं, कोई भी जो तुम्हारे इख्तिलाफी मौजू है उस पर गुफ्तगू होगी। आओ तो सही, चक्कर देते हो तुम लोग। 20 मरतबा कह बैठो कि वो जो 10 सफात है उनका भी जवाब दो, जवाब तुमसे बन नहीं पा रहा और तुम इधर उधर हाँकते चले जा रहे हो बोंगियां, जिसमें तुम्हारे मामे के राज अफशां किए हुए ना 10 सफों में, उनका जवाब दो जरा। किस लिए वो तुमने पलंदा हमें थमाया था कि इसका जवाब लाओ? अगर उसका जवाब ना आता तो तुमने डिटो की तरह छलांगे लगानी थी। है फकीर है, जवाब कोई नहीं दे सकता। तेरी बोंगियों का जवाब तो हम नहीं देंगे, लेकिन जो तेरे पास, जो तू समझता कि मवाद ठीक है, तेरे नजदीक जो ठीक है, अगर फेल वाकया वो ठीक होगा तो हम भी मानेंगे कि ठीक है, लेकिन जवाब का हक तो हम रखते हैं ना, वो तो तू हमसे नहीं ना ले सकता। जो भी सामने आता तू उसको कहता है ये तेरे मुकाबले आ गया, लिहाजा ये काफिर हो गया, बेईमान हो गया। तू शरीयत का छठा रुकन है, मुझे बता। यह तेरी सोच का ताल्लुक जरूरियत दीन से है या जरूरियत मजहब मुहज़्ज़ब वाले सुन्नत से है? इस पर कोई हवाला देना। लोगों की जेबें साफ करने के लिए और अपने आप को बामे उरूज तक पहुंचाने के लिए इस तरह की बोंगियां हाँकता है तू। कुछ तो शर्म कर यार, मरना नहीं तूने। अल्लाह को जवाब देना, कुछ ख्याल कर, कुछ गैरत कर। गैरत नाम की कोई चीज तेरे अंदर है तो मेरे इस क्लिप का जवाब दे, इल्मी तरीके से आ हमारे सामने। और एक बात मेरी अब कान खोल के सुन लो, तू जो सैयदों को गालियां दे रहा है ना, हम अभी मर नहीं गए, हम जिंदा हैं। सरकार दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आल के लिए हमने अपनी गर्दनें रखी हुई हैं। लिहाजा मैं तुमसे ये कहता हूं कि किसी भी सैयद की तौहीन आइंदा मैं ना सुनूं। अगर मैंने सुना तो तेरी एक गाली के जवाब में 20 गालियां दूंगा तुझे और दिलवाऊंगा अपने लश्कर से। इसलिए मैं ये चाहता हूं कि अपने रास्ते पे आओ, जो दलाइल का रास्ता वो इख्तियार करो। हम तो आला हज़रत के फरमान पे अभी तक चल रहे हैं। आपने फरमाया कि जो फवायद नरमी में है वो सख्ती में नहीं, लेकिन तू ढीठ इंसान है, तू उस तरफ आना ही नहीं चाह रहा। तू ये समझता कि इनकी जुबान जो है वो काम नहीं करती या इनको गालियां नहीं आती। हमने अभी तक तहजीब के दामन को थामा हुआ है और तू है पता नहीं किस मिरासी ने तेरी तरबियत की है कि तू हमेशा गालियां देता है और बदतमीजी पर उतरा रहता है, सिर्फ लोगों को यह दिखाने के लिए कि मैं ही एक मामे खा रह गया हूं, जिसको जो चाहूं जब चाहूं जो चाहूं कह दूं। हमें मजबूर ना कर, वरना तुझे वास गालियां दी जाएंगी, ये ज़हन में रख। उलमा की तौहीन और तदलील मैं तेरे एक क्लिप सुन रहा हूं और हमारी पूरी टीम इस पर रिसर्च कर रही है। ये ना कि ये सारा टब्बर तेरे पीछे लग जाए और इसी तरह तेरा हाल करे जिस तरह तू बाज लोगों का कर रहा है। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।